को बॉम्ब्स आ रहा है। अभी आपको रिव्यू नहीं मिलेगा जो पिछले एपिसोड में हमने कहा था कि रिव्यू करेंगे, बट वी विल इन दिस एपिसोड। एंड तब तक के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, पेट्रन बने, इजी पैसा, जाज कैश एंड रास्ट एंड वेडिंग एनिवर्सरीज, बर्थडेज वगैरह, बददुआएं वगैरह हम सब कुछ कर रहे हैं। आप अगर हमें नहीं याद कर रहे हैं तो ये हमें बड़ा अफसोस हो रहा है इस बात का। प्लीज़ हम पे ध्यान दें, वी नीड यू। एनीवे, इंट्रो। वेलकम बैक। अब आज हम थोड़ी नॉर्मल गुफ्तगू की तरफ आएंगे। नॉर्मल वही है जो आप लोग हर वक्त जियो पे भी सुनते रहते हैं। मुझे नहीं समझ में आता कि आप लोग मतलब उधर से भी आपने ये सुनना है, फिर बाकी 4 चैनल्स पे भी आपने वही सुनना है, फिर आप न्यूज़ खोलेंगे उधर से भी यही सुनेंगे। ठीक है, सबसे पहले आना ही हमारे पास चाहिए, ये होना चाहिए पैटर्न। माहोजारियाँ, देन जियो न्यूज़, देन अदर न्यूज़ पेपर्स, राइट। तो मुझे नहीं पता आपकी ये हायरार्की कब चेंज होगी, लेकिन खैर हमारे इमरान खान फाइनली इन एक्शन है। मैं इतनी दुआएं मैंने उस बंदे को दी हैं। मैंने उनको 125 साल की ज़िंदगी जो है ना, मैंने उनके लिए दुआ कर चुकी कि तू जिंदा रही, रौनक तेरे दम दे नाल है। वो ये उन्होंने कहा कि 23rd विच इज़ ऑन फ्राइडे उन्होंने तहिया कर दिया है कि दोनों असम्बली से वो इस्तीफ़े दे देंगे, तहलील हो जाएगी। ठीक है, मैंने आई थिंक पिछले 3-4 एपिसोड पहले शायद आपसे तब भी बात की थी कि अली, डज ही एवर कंसल्ट द पर्सन हु इज supposed to dissolve the assemblies, because right away मुनिस लाही तो उनके मुजाहिद हैं, आगे पेजू, और पेजू ने ना वो एक स्टेटमेंट उसका लिखे जो मेरे लिए बहुत, मैं और पेजू ना एक जैसा फील कर रहे हैं इस टाइम। तो उन्होंने ये कहा कि बड़ी ज़्यादती की है इमरान खान ने मुझे साथ बिठा के बाजवा साहब के अगेंस्ट बात करके, बहुत ज़्यादती हुई है। अब अगर किसी ने उनको कुछ कहा तो सबसे पहले मैं बोलूँगा। और उन्होंने कहा कि जी ये उनका एहसान है, और एहसान नहीं बोल रही थी, मैं कहती हूँ उनका शान है कि ठीक है इमरान खान की हुकूमत आई, हमारी हुकूमत आई, उनका शान है ये सारा का सारा। अच्छा, उससे मुझे बहुत फील हुआ कि मैं जब तुम्हारे साथ बैठती हूँ ना, मुझे भी यही फील होता है। मुझे बहुत ज़्यादती फील होती है कि जो मैं कहना चाहती हूँ तुम उसको सेंसर कर देते हो, चॉप कर देते हो, मुझे रोक देते हो, और तुम बस अपनी बोल रहे होते हो। तो नाउ आई फील मच मोर जिसे कहते हैं परवेज़ इलाहीज़िश राइट नाउ, कि सर मैं भी आपकी तरह इस ज्यादती से गुजर रही हूँ, सो आई कैन रिलेट। सो होंगे डिसॉल्व। हाँ, लेकिन जो एक बुनियादी फ़र्क है ना तुम्हारे में और परवेज़ इलाही में, वो ये है कि परवेज़ इलाही उनको कह रहे हैं कि आप प्लीज़ किसी को बुरा भला ना कहें। तुम्हारे केस में होता है ओनू भी नहीं कहना यार। यार बस मेरी बात सुने, उस दिन वो एक वो लगा हुआ था, मैं कह कुछ नहीं रही हूँ, मैं सिर्फ आपको ये कह रही हूँ कि वो बैनर लगा हुआ था कि वकीलों की जो है वो बेहुरमती नामंजूर। तो उस दिन मैंने कह दिया भाई किसी को तो कुछ कहने दो, इस तरह हम किसी फिर तू ही रह जाएगा गाला वास्ते, और तो कोई नहीं लबेगा मैनू। तो खैर, लेकिन ये कि आज़ादी राय जो सल्ब हुई है मेरी और परवेज़ इलाही भी जो नहीं कहना चाहते थे उनको साथ बिठा के उनके ऊपर शक्को शोबा कराया गया। आई स्टैंड विद यू पेजू साहब। एनीवे, मुझे अभी भी ये लगता है कि असेंबली डिसॉल्व नहीं होगी। सो इसमें एक तो जो मज़ेदार बात है ना, वो ये है कि वो जो नजम सेठी साहब का तज़िया था जो हमने कुछ अर्से पहले सुनाया था, उसमें उसकी लेटेस्ट डेवलपमेंट ये है कि पंजाब असेंबली ने कहा है कि पंजाब का जो मास्टर प्लान है वो 20 दिसंबर तक अप्रूव किया जाए। कंप्लीट है नहीं जो है बस करो, क्योंकि जेत से तहलील करनियां पै गई हैं, तो इस पे सारे हमारे वो होने चाहिए। तो ये एक बड़ी जबरदस्त खूबसूरत बात है। हाँ, हम वी अप्रिशिएट दिस। यस वी रियली, हम तो चाहते हैं कि सिलसिला रुके ना। हाँ, समझ आए आप। दूसरा ये है कि अब वो काफ़ी फिर भी बात है, हमें क्या पता, लेकिन काफ़ी वो चीज़ें हो रही हैं कि नंबर एक चीज़ देखिए, इस चीज़ को तो आप नहीं वो कर सकते ना इग्नोर, कि खान साहब मुल्क के वसीतर मुफाद में यू टर्न भी तो ले सकते हैं। सर मैं इसीलिए बैठी हुई, ठीक है, मैं जो है ना सीटा ला के बैठी हैं कि ए मुड़ेंगे मुड़ेगा, मतलब फिर भी बात है, हमें नहीं पता, ये हो सकता है। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि कोई पता नहीं, मतलब को बैठ के पढ़े अगर कानून तो उसमें कोई निकल ही आते हैं रास्ते। क्या आप ये नहीं कर सकते? चलो तो सही, रास्ता कोई नहीं मिल ही जाएगा वाला सीन है। हाँ, तीसरा ये है कि अब वो एक तरफ तो वो कह रहे हैं कि इमरान खान साहब की अमानत है ये चीफ मिनिस्टरशिप परवेज़ इलाही, लेकिन अब साथ साथ वो ये भी कह रहे हैं कि अब अगर इस तरह की कोई बात हुई तो वो मतलब वो परपुर्ज़े भी निकाल रहे हैं कि मतलब नो कॉन्फिडेंस एक और हो सकता है। ऑफ कोर्स। अच्छा, हाँ, तो बहुत सारी चीज़ें होती है। अभी तो फिर भी बात है कि अदालत बीच में आ सकती है।
उनका भी नहीं पता कि वो क्या करेंगे। हाँ वो हो सकता है वो मतलब। और फिर अभी तो एक और जो इसमें बारीकी है ना वो ये है कि अच्छा ये चले गए, केयर टेकर सेटअप आ गया। केयर टेकर सेटअप जो होगा वो किनके बंदे होंगे और वो क्या उसके बाद करेंगे पीटीआई के साथ या कर सकते हैं, किस किस के साथ क्या कुछ होगा, ठीक है। अच्छा, फिर पांचवी चीज ये है कि अगर कोई ऐसा कानून निकाल लिया जाए जिसमें से केयर टेकर मुल्क के वसीतर मुफाद में 3 के बजाय 6 महीने रह जाए इतनी ज्यादा बहुत पॉसिबिलिटीज हैं, बहुत मजे आ रहे हैं। अच्छा, किसी ने एस्ट्रोलॉजी के पॉइंट इसके अंदर डाला हुआ था और एस्ट्रोलॉजिकली स्पीकिंग किसी ने कहा हुआ था कि डेट लाना चाह रहे हैं पहले रमज़ान पे, तो मैं तो नहीं आ रही रिपोर्ट देने के लिए। हालांकि इस बार रमज़ान थोड़े बेहतर उसमें आ रहा है, लेकिन समबडी एक्चुअली मेड अ पॉइंट कि जी वो इलेक्शन जो है वो उस टाइम पे कराना चाह रहे हैं क्योंकि एस्ट्रोलॉजी का कोई इसके अंदर एलिमेंट है। तो ये मैं वैसे रद्द नहीं करती, बहुत सी चीज़ें इस मुल्क के अंदर होती हैं, जैसे एन से बहुत कुछ हुआ था, फिर अब नाउ दिस वन, सो शुडंट राइट इट ऑफ। नहीं, सो बात ये है कि जिस मुआशरे में आपको समझ ही ना आ रही हो कि फलानी चीज कैसे हो रही है, मतलब इसके पीछे क्या अवामिल कार फरमा है, मतलब मैं यूं करूंगा तो यूं, मतलब जिस जगह पे 2+2 का आंसर 4 ना आता हो वहां पे सुपरस्टिशन ही तो होनी है ना। हाँ, मतलब ऑब्वियसली लाइक, और वैसे भी जिस खूबसूरती से हम कॉन्स्टिट्यूशन को भी आई करके अमेंड कर देते हैं, हल्का सा उसको हाथ लगा देते हैं और ऊपर से ही हो जाता है, और फिर ऑर्डिनेंस भी आ जाता है। द वे वी चेंज थिंग्स आई गेस, और भी जितने भी वो नज़र और एस्ट्रोलॉजी, ठीक है, न्यूमरोलॉजी, ये सारे एलिमेंट्स जो हैं वो फिर एक्टिव ही होंगे, सारी सी बात है, ठीक है। आइन बढ़ गया, बाकी चीज़ें कार फरमा हो जाती हैं। बिल्कुल। और आप ये देखें कि इस वक्त वो, मतलब मैं परवेज़ इलाही साहब का, जिस तरह आप तो खैर बिल्कुल वो महसूस कर रही है ना उनकी तरह, मैं दर्द महसूस मैं भी कर रहा हूँ। उसकी वजह ये है कि मतलब 6 साल का टेन्योर था बाजवा साहब का, इस वक्त जितनी सीनियर पोस्ट पे जो बैठे हैं वो सारे हैंड पिक्ड हैं तो बहुत अच्छा सिला दिया मेरे प्यार का है, पेजू को लूट लिया तो बहुत इस वक्त ना इंटरेस्टिंग मज़ेदार मामला चल रहे हैं। अच्छा, सिर्फ एक मैं इमरान खान साहब की मुझे चीज़ समझ नहीं आ रही, बाकी तो ज़बरदस्त बहुत आला, वो ये है कि इमरान खान साहब इतना ज़्यादा समझते हैं सोशल मीडिया को, और मतलब वो तो मतलब वेस्ट को भी उनसे बेहतर कोई नहीं जानता, ईस्ट को भी कोई नहीं जानता, लेकिन सोशल मीडिया को तो वाकई वो बहुत अच्छा जानते हैं क्योंकि उन्होंने हमें इस्तेमाल करके दिखाया है कि वो हम तो आप हमारे भी कोई करे ना एसईओ इमरान खान साहब, ताकि हमारे व्यूज भी बढ़े प्लीज। बेसिकली तो अब तमाम पार्टीज वगैरह जो है वो रिवर्स इंजीनियरिंग करना चाह रही हैं इमरान खान साहब की सोशल मीडिया उसकी कैंपेन की, लेकिन इनको कोई ये क्यों नहीं बता रहा कि इतनी लंबी तकरीरों पे अब लोग जो है ना वो नहीं, हाँ मतलब देखिए अटेंशन स्पैन आपको सोशल मीडिया पे मालूम ही है, ठीक है, जो आपने तकरीबन कोई 15 सेकंड की जो बात की होगी ना वो हमारे जहनों में हमेशा हमेशा के लिए रह जाएगी। हाँ, लेकिन तो 2.5 घंटे की स्पीचेस में होता पता है क्या है, अब लोगों ने स्क्रीनशॉट शेयर करने शुरू कर दिए हैं, यूट्यूब की वीडियो प्ले हो रही है और वही कि 6000 वाचिंग 8000 वाचिंग, वो हमें टैग कर रहे हैं 2 people watching at one point। हाँ, हमें टैग कर रहे हैं कि वो खान साहब दे व्यूज बहुत आ रही हैं जिन्ने हो गए ने, तो दैट्स हर्टफुल। ये बोलने से पहले मुझे सॉरी वार्निंग दिया करो, सॉरी प्रिंसेस ना करो। अच्छा हाँ। तो मसला ये है कि वो उसकी वजह ये है कि अगर लोग, सो पीपल लव खान साहब, अगर लोगों को पता हो कि खान साहब आएंगे और 10 मिनट में अपना सारा मुद्दा बयान कर देंगे तो मेरे ख्याल में 14 करोड़ लोग देख रहे होंगे। लेकिन अब जो ये होना शुरू हो गया ना कि वो खान की तकरीर है, अच्छा यार वो 2 घंटे बाद लावांगे। हाँ। इससे जो पिछली तकरीर थी, अनफॉर्चुनेट इवेंट था कि मुझे सारी सुननी पड़ी क्योंकि मेरी ज़िंदगी में और कुछ नहीं चल रहा था। अली मैं सोई, मैं उठी, मैंने खाना ऑर्डर किया और फिर भी वो मुद्दे पे नहीं आ रहे थे कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। सो मे बी आप हमसे सीखें खान साहब कि जैसे हमने अपनी एपिसोड्स शॉर्ट करनी शुरू कर दी। हाँ, मतलब हमें इशारा होता है ना 20 मिनट, हाँ, जितनी मर्जी जरूरी बात लबों पे आई हो साथ ही हम हाथ ला देते कि बाय। ये और बात है कि आप 10 मिनट से ऊपर हमें देख नहीं रहे होते, लेकिन फिर भी हमें उन लोगों का ख्याल है जिन्होंने पूरा शो देखना है कि हम आपको 45 मिनट का शो ना दें। तो आप हमसे सीखें, 10 मिनट में बात करके देखें लोग, और वो जो होते हैं ना कि तशनगी रहेगी कि हाय 10 मिनट और बोल जाते खान साहब, नेक्स्ट टाइम मैं फिर से ट्यून इन करूंगा। व्हाई डोंट यू अप्लाई दिस? वी शुड,
ٹھیک ہے, ہماری تشنگی ہوتی ہوگی کہ یہ بول جاتے تھوڑا. باقی وہ اس بات سے یاد آیا کہ سیٹھی صاحب والے تجزیے سے کہ سیٹھی صاحب شاید پی سی بی چیف بن رہے ہیں. سیٹھی صاحب ہمیں نہ بولنا. وہ کہتا ہے ہم تم بھی کبھی تھے آشنا, تمہیں یاد ہو کہ نہیں یاد. ہاں تم تو خیر ان کو شاید کچھ عرصے سے جانتے ہو, میں تو ابھی ریسنٹلی ملی تھی تو اٹ واز مائی آنر وین ہی سیڈ کہ وہ مجھے جانتے ہیں. میں کہا اللہ آپ بھی جانتے ہیں مجھے. سیٹھی صاحب پی سی بی کا چھوٹا سا پروڈکشن کا کانٹریکٹ مل جائے نا بھائی کی لائف بن ایگزیکٹلی, جائے. اور ہمیں آپ سے اور کچھ نہیں چاہیے, آپ بس سائن کر دیں بندے, اور باقی ساری چیزیں ہماری. ٹھیک ہے, آپ بس ہمیں موقع دیجیے گا, ہم کہیں بھی پہنچ جائیں گے. ٹھیک ہے, اچھا جی. تو یہ تھا پیجو, یہ وہ فلانا ٹمکانا. اسی میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مونس راہی نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم اب سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بھی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, کہ کڈو ذرا اینج نہیں دے ہوندا. تو عمران خان میرے خیال سے پاور میں آنے کے لیے انہوں نے پہلے بھی کہا تھا کچھ بھی کر لوں گا, 22 سال کی میری اسٹرگل ہے, تو وہ پھر سے دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے. پہلے بھی انہوں نے کون سا کوئی میرٹ پہ کیا تھا سارا نہیں کچھ. وہ مسئلہ نہیں ہے. جو واحد مسئلہ ہے نا اس میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ میں, وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ یہ پرویز الہی صاحب خان صاحب سے کیا گارنٹی لیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس دن بھی یہ ڈیزالو ہو گئے, اس کے بعد جب الیکشن کے ٹکٹ کا ٹائم آئے گا تو خان صاحب تو مطلب میں ویسے نہیں کہہ رہا کہ وہ کریں گے, لیکن آتن تو وہ فوراً سے پہلے فارغ کرا دیتے ہوتے. ہمیں بالکل پسند نہیں آئے. تو اب کیا ایک چیز ہوگی پرویز الہی صاحب کے پاس جو خان صاحب کو مجبور کرے رکھے گی کہ خان صاحب اپنے پرومس پہ قائم رہے. نہیں, پیجو کچھ نہ کچھ نکال دے گا. چودھریوں نے آج تک جتنی دیر چاہا ہے رول کیا ہے, مجھے ان کے اسکلس پہ بہت زیادہ اعتبار ہے. آپ دیکھ رہے ہیں نیوا میرا یہی موڈ ہے کہ آپ ہی رہے ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ دس گائے از ایکچولی یو نو کریٹنگ اپرچونیٹیز ان ادر سٹیز اینڈ آئی ریئلی وانٹ پیپل ٹو موو دیئر. تو میں تو آپ کے ساتھ ہوں, تو پلیز کچھ سوچیں اس پہ, دن رات لگائیں کہ وٹ کین یو آفر ٹو عمران خان, کہ وہ جو ہے نا وہ کہے کہ تم مجھ سے سیٹیں بھی لے لو, سب کچھ میرا تن من دھن لے لو, بس مجھے پرائم منسٹر بنا دو دوبارہ سے, ہے نا. اچھا جی, خیر یہ دولت بھی لے لو, یہ شہرت بھی لے لو. جس کو بیچ کے میں ابھی تک کمائی کر رہا ہوں, میں تو بیٹھ کر مول نہیں. سو تمہارا گانا خراب کر دیا. نہیں, لوگ بہت بولتے ہیں کہ ماہو تم تو چپ ہی کر جاؤ. پچھلی ایپیسوڈ میں بھی میں گئی تھی کامنٹس کے اندر, ایویں بھول چکی, غلطی ہو گئی مجھ سے. اس پہ انہوں نے کہا تھا اس عورت کو چپ نہیں کرایا جا سکتا. نہیں تم پتہ نہیں کون سے کامنٹ پڑھ رہی ہو. مجھے تو اب سارے کامنٹ وہ آتے ہیں, اب تو کوئی یہ بات ہی نہیں کرتا کہ فلانی بات ٹھیک کی, فلانی بات غلط کی. اب تو صرف یہ بات ہوتی ہے کہ ماہو کیسی لگ رہی ہے. سیریسلی دیٹس دی اونلی فوکس. اور جس طرح آپ لوگ زوم ان کر کے بتاتے نا, اور بہت ہی ریزنیبل قسم کا اکثر فیڈ بیک ہوتا ہے, مت کیا کریں اس طرح, نہ دیکھیں, مجھے بھی شرم آتی ہے کبھی کبھی. اچھا جی, بلاول, وی موو ٹو بلاول. بلاول گئے ہوئے تھے, بلاول یو این سے بات کر رہے تھے. ابھی تک نا میں نے ہمیشہ زرداری کی ہمیشہ یہ بات کی, بڑا کام ڈیمینر ہوتا ہے, یو نو ہی آلسو لاس ہز شٹ کپل آف ڈیز اگو, جب انہوں نے یہ کہا کہ جی مطلب وہ پونکنا بند کریں گے تو وہ اپنی بکواس بند کریں گے تو ہم بات کریں گے. آئی انڈرسٹینڈ ہاؤ ویئر اٹ کمز فرام. اس دفعہ یہ ہوا کہ انٹرنیشنل فورم پہ ابھی تک جو ہے ہی بلاول ہیز پچڈ اے لاٹ آف مینی تھنگز ان اے ویری ویری گڈ وے, کلائمیٹ چینج انکلوڈنگ. لیکن اس دفعہ انہوں نے نا ایک دم سے وہ بالکل ہی جیسے اب بہت ہی ان ایکسپیکٹڈ ایٹ لیسٹ میرے لیے یہ رسپانس تھا, جس پہ انہوں نے کہا کہ مطلب اسامہ بن لادن از ڈیڈ. آف کورس وہاں تک تو میں آپ کو ٹھیک ہے میں سن رہی ہوں. اینڈ دین ہی سیڈ کہ the butcher of Gujarat is alive. مجھے ایسے لگا کہ he could have done it without it. مطلب the world can actually see it کہ انڈیا کے اندر کیا ہو رہا ہے. انٹرنیشنل فورم پہ when you know بہت سارے لوگوں نے, جب میں نے انڈین سے بات کی نا تو انہوں نے یہ کہا کہ ماحول لائک ٹھیک ہے آپ لوگوں کا وہ ہے, ہمارے تو یہ ریٹورک الیکشنس کے لیے بھی بہت زیادہ کام آتا ہے نا, لیکن انہوں نے یہ کہا کہ جہاں نواز شریف اچھے تعلقات کی بات کرنا چاہ رہے ہیں وہاں اس قسم کی اسٹیٹمنٹ دینے کا کیا تک بنتا تھا. اچھا سو اب پرابلم یہ ہے کہ نہیں سو پہلی بھی چیز میں نے اپنا پوائنٹ آف ویو, آپ مجھے گالیاں دیں, آئی ڈونٹ کیئر. ہاں نہیں, پہلی چیز یہ ہے کہ جو ان کا آرگومنٹ ہے اس کا وہ میرٹ کرتا ہے کہ نہیں کرتا, دیٹس اے سیپریٹ ایشو. اور وہ میرے خیال میں تم اس پہ ڈبیٹ نہیں کر رہی, آرگیو نہیں کر رہی کہ جی پرسوں نہیں کہنا چاہیے. ہاں مطلب میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ ٹائمنگ آف دا وہ سارا کچھ. ہاں سو وہ اس پہ یہ دو آرا ہے. مطلب ایک تو پہلی چیز تو یہ ہے نا کہ جو قومی یوتھ ہے وہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی بلاول کو بہت نہیں اس وقت بہت تعریفیں ہو رہی ہیں بلاول کی. ہاں تو ایک تو وہ ہمارا تو پہلے اینٹینے کھڑے ہوتے نا کہ جے ہے کسی دی تعریف کر رہے تھے انہیں کو غلط کرتا ہے. تو ایک وہ والا معاملہ ہوتا ہے. اچھا دوسرا یہ ہے کہ سو ظاہر ہے
پھر وہی بات چاہے ٹھیک ہو, جو ایک وہ اس وقت ماحول بنا ہوا ہے نا, وہ LOC پہ خدا نہ خواستہ سیز فائر ختم ہو جائے, وہ ایک نیا ایشو ہے. اور پھر وہ ہوتے ہیں نا کہ جس قسم کے ہمارے عوام ہیں, مطلب ان کے بھی اور ہمارے بھی, ادھر پاکستان اور ادھر انڈیا, جیسی کوئی لڑائی والا معاملہ ہوتا ہے نا, تو یہ ہوتا ہے کہ ہاں بالکل ٹھیک, جتنا مرضی مہنگائی سے یہ تنگ ہو اور کھانے کو 2 وقت کی روٹی نا, اس پہ یہ کہتے ہیں کہ 80 روڑے کھا لیں گے, مارو بم کٹو. تو وہ جو ہے نا یہ ایک بڑا مسئلہ ہے. اور یہ ہم ظاہر ہے وہاں پہ بھی اور یہاں پہ بھی حکمرانوں نے اس کو بڑا اس سے فائدہ اٹھایا ہے کہ لوگوں کو ادھر اس پاس سے لا کے, تو مطلب یہاں پہ آپ جو حالات ادھر جیسے مرضی ہو جائے. اور پھر میں یہ بات, جب بھی ہم بات کرتے ہیں نا کہ جی معاملات مناسب ہونے چاہیے, مطلب پھر بھی بات ہے کہ بہت جھپیوں پپیوں کی ضرورت نہیں ہے کہ بیچ دیو, لیکن یہ ہے کہ تعلقات اچھے ہونے چاہیے تاکہ یہ سارا کچھ نہ ہو. جب بھی اس طرح کی بات کرتے ہیں نا, وہ آگے سے وہ آتا ہے آرگیومنٹ کہ جی اٹ ٹیکس 2 to tango اور فلانا ڈمکانا, مطلب آپ وہ نہیں کرتے تو پھر آپ کیسے کر سکتے ہیں. میں اس میں نا ایک بڑا وہ ہے, میں غلط ہو سکتا ہوں, میں کوئی پڑھا لکھا آدمی نہیں ہوں, لیکن وہ جو ہے نا کسی اور نے جاہل رہنا ہے تو رہے, ہم جو ہے نا ہاں بس ہمارے سب سے تعلقات ویسے ہونے چاہیے جیسے. دیکھیں میں ہمیشہ یہی کہتی ہوں نا, یہ PTI PMLN کے بارے میں ہمیشہ یہی کہتی ہوں کہ وہ مجھے فوراً کہتے تھے نواز شریف نے بھی تو کیا تھا. بھائی where is the point of difference between the two parties when you claim کہ جی یہ عمران خان ڈفرینٹ ہے اور یہ ڈفرینٹ ہے. تو میں اس لحاظ سے کہتی ہوں کہ مطلب آپ اپنی طرف سے اپنی ٹون کو اسی طرح رکھو, اشتعال دلانے کی کیا ضرورت ہے. کین یو ایون افورڈ اے وار رائٹ ناؤ؟ نوبڈی, مطلب مسئلہ صرف ہمارا نہیں ہے, کوئی بھی نہیں, پوری دنیا نہیں افورڈ کرتی, افورڈ نہیں کر سکتی. there is already a food crisis brewing just because of Russia and Ukraine issue, ٹھیک ہے. جس سے مجھے ایک اور چیز یاد آئی. سو میں پرسوں گیا سرگودا, بھلوال گئے ہوئے تھے وہاں پر, کنو لے کے نہیں آئے, افسوس کی بات. وہ کنو میں لے آیا ہوں, کنو کو تو کھا لینا, وہ تو میں تو ایڈ کے لیے گیا تھا ایک. سو وہاں پہ میری جو جن کے فارم تھے ان سے ملاقات ہوئی, اور انہوں نے کہا کہ اس دفعہ آپ کو 450 روپے پہ کنو ملے گا, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا 3.5 لاکھ روپیہ تو خالی پانی پہ لگا اس سال, کیونکہ پانی آ ہی نہیں رہا تھا. اور دوسری چیز انہوں نے کہا یہ دیکھیں سارے باغ, مارچ میں جب پھول لگتا ہے تب اتنی زیادہ گرمی تھی مارچ میں, اس دفعہ مارچ بہت کہ فروٹ ہوا ہی نہیں. تو معاملات یہاں تک پہنچ گئے ہوئے ہیں. اب بس تو آپ انٹرنیشنل فورم پہ نا تیلیاں لگانی بند کریں. نہیں بس تیلیاں نہیں, مطلب آئی ایم شیور انہوں نے بھی کچھ کہا ہوگا جس کے بدلے میں انہوں نے کچھ کہا ہوگا. بس یہ اب سو پھر وہی بات ہے, ہم تو بلاول سے بات ہی نہیں, ہم بلاول کو ایڈریس ہی نہیں کر رہے, نہ ہم عمران خان سے بات کر رہے ہیں, نہ شہباز شریف سے بات کر رہے ہیں. ہم تو جو ہے نا مطلب ہمارے جو یار دوست ہیں جو یہ دیکھتے ہیں بیسیکلی, اب جو ہے نا آگے کا ہم نے نہیں گرمی کھانی, اوپر جو مرضی ہوتا رہے. اور مطلب گرمی کھانے کا کوئی فائدہ نہیں گائز, آلریڈی بہت برے حالات ہیں, ٹھیک ہے. آپ اپنی سچویشن خود ہی سمجھ لیں کہ جتنے اگنا چاہیے اتنے ہاؤسنگ سوسائٹیاں بندیاں پہ ہیں, تو آپ ہی سوچو کدھر جا رہے ہیں اسی. سو میں مجھے بس یہ لگا تھا کہ اٹ واز انپرووکڈ. چلو کوئی نہیں, وہ ہو سکتا ہے پرووکڈ ہو, ہمیں نہیں پتا اس سے پہلے انڈین کیا اسپیچ کر کے گیا تھا. لیکن پھر وہی بات ہے کہ بیسک پریمس آپ سمجھ گئے ہوں گے ہمارا, وہ ہم واقعاتی طور پہ وہ ٹھیک ہو سکتے ہیں, ہم غلط ہو سکتے ہیں, لیکن اصول یہ ہے میرے خیال میں. ہاں جی, اگلی خبر کیا ہے؟ وہ پیٹرول سستا ہوا ہے جس کی اوبیسلی مجھے خوشی نہیں ہوتی, بیکاز علی مالک اور فہد منحوس مین اینڈ علی آفتاب سعید نے مجھے اتنا زیادہ اس کے بارے میں سکھا دیا ہوا ہے کہ ایوری ٹائم دیر از اے ریڈکشن ان پیٹرول پرائز, تو میرا دل بیٹھ جاتا ہے. اور ایون بزنس کمیونٹی نے بھی کیا ہے کہ یہ کیا کیا بس نہیں سو مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے جو پرومس کیا ہوا تھا لیوی وہ اتنا ہے, کیونکہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں کافی زیادہ گر گیا, تو اس لیے ان کے پاس یہ کوشن تھا جو انہوں نے کیا. اس کے بعد تو ورنہ لیوی وعدہ کریں علی, نہیں مطلب بیسیکلی جتنا لیوی انہوں نے IMF کو پرومس کیا تھا کہ ہم اس پہ لگائیں گے اور اس پہ سے کلیکشن کر کے آپ کو دیں گے, وہ یہ دے رہے ہیں. اچھا چلیے, مطلب اس کے اندر تھوڑا سا حوصلہ کر سکتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ 10 روپے سستا ہوا ہے, جا کے اگر آپ نے فل ٹینک کرانا ہے تو کرا لیں. میں بھی سوچ رہی ہوں میں آج جاتے ہوئے جو ہے نا فل کرا لوں.
तो एनीवे अच्छा जी आगे है बड़ी अनफॉर्चुनेट खबर मिली थी फिरदौस जमाल जो है डायग्नोज विद कैंसर। तो हम लोग को पहले भी एक दफ़ा प्रोग्राम में बात कर चुके हैं कि आर्टिस्ट की ज़्यादातर मदद नहीं की जाती व्हेनेवर दे आस्क फॉर एक्सपेंसेस एंड ये वो। तो इसमें यह है कि शहबाज शरीफ गवर्नमेंट जो है उन्होंने अनाउंस किया, शहबाज शरीफ ने पर्सनली अनाउंस किया कि आई विल फैसिलिटेट फिरदौस जमाल इन गेटिंग एवरी पॉसिबल हेल्प विद मेडिकल एक्सपेंसेस एंड एवरीथिंग एल्स। और अगर ये पुरानी एपिसोड अगर हमें पाहे अगर शेयर कर सके तो उसके अंदर अली आफ्ताब ने ये पहले भी कहा था कि कोई NGO बनाई जाए जिसके अंदर जो कि डेडिकेटेड हो इसके अंदर कि हाँ जी मतलब फंड्स आपको हाँ वो तो खैर स्टेज एक्टर्स के लिए थी, वो इसके लिए नहीं थी। मतलब talk about an extension to that idea maybe because the artist he's a huge artist ठीक है, और हमारा तो बचपन उनके ड्रामों के साथ ही गुजरा है, जवानी भी। तो आई होप कि ये स्टेप पूरी तरह हो और अल्लाह ताला उनको शिफा दे ऑफ कोर्स। अच्छा जी आगे चलते हैं ये हेली द वन टॉपिक जिसकी ना मुझे ऐसे क्यों लगता है कि इमरान खान इसलिए बने थे क्योंकि उनको हेलीकॉप्टर पे बैठना था, एंड देयर वाज नो अदर वे फॉर हिम टू सिट ऑन दैट। बिकॉज जो फिगर्स आई हैं वो ये है कि जी 2019 से लेके 2022 तक दिस मनी स्पेंट ऑन दिस हेली टूर्स एवरी डे वाला जो सीन था उनका वो था 434 मिलियन रुपीज़ उसके ऊपर लगे थे, और उन्होंने 1579 आवर्स जो है ट्रैवल किए हैं हेली के ऊपर। और आगे KP असेंबली ने भी पहले कहा कि पहले ये बिल पास करो कि वो आराम से इस्तेमाल कर सके, मतलब वो रेंट पे ले सके ये जहाज़, ठीक है, और हमारे जो प्रोविंशियल वो बाकी जो गवर्नमेंट अफसरान है वो भी इस्तेमाल कर सके। व्हाट इज दिस ऑब्सेशन विद हेली ब्रो? अच्छा मैं वैसे पता है मैं इसके साथ हूँ। क्यों? उसकी वजह हाँ उसकी वजह ये है कि सो उस दिन भी मैं फंस गया एक रूट में, ये इधर कलमा चौक पे किसी का रूट लगा हुआ था। ये कोई जगह है रूट लगाने वाली? हाँ अच्छा, और फिर वो मैंने ट्विटर पे कर दिया, वो नीचे रिप्लाई आने शुरू हो गए कि जब PTI की हुकूमत नहीं होती तब तुम्हें नहीं नजर आता। भाई मैं जब फंसूंगा तभी कहूंगा ना, वो मैं हादसाती तौर पे नहीं तब फंसा, मतलब और वैसे तो खैर मैं तब भी फंसाऊंगा और तब भी मैंने ज़ाहिर है ट्वीट किया होगा। दूसरी चीज ये है कि इसमें ये जो भी फिगर्स है ना, एक तो यार फिर वही बात है भाई प्राइम मिनिस्टर के पास है जहाज, बोर्ड आए, ठीक है। दूसरी चीज ये मतलब वो ये थोड़ी कर रहा है कि किसी और फंड के पैसे की जरूरत डाल रहा है। दूसरी चीज एक और है, वो ये है कि अगर वो जब गाड़ी पे निकलता है ना तो खर्चा उतना ही हो जाता है। वो इस तरह के मैं भी ट्रैफिक में फंसता हूँ, तुम भी ट्रैफिक में फंसती हो, तेल सड़ता है, पाकिस्तान तेल का इंपोर्टर है, मतलब उससे बहुत बेहतर है हमारा टाइम भी बचे, हमारा तेल भी बचे। ये सारों को हेलीकॉप्टर ले देने चाहिए और सबको कहा कि यार डायरेक्ट उतो ट्रैवल करो। आपने ना ये हिस्सा बोल के PTI को एक बहुत अच्छा कंटेंट दे दिया है जो कि वो हर बार जहाज की बात करने पे इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ जैसे ही दूसरी पार्टी इस्तेमाल करना शुरू की इन्होंने जड़ा ना हिस्सा बिल्कुल भूल जाना है। कोई बात ये तो मैं आपको बता दूं, लेकिन ये इस्तेमाल करें। ओह माय गॉड दोनों इस्तेमाल करें। पर एनीवे खैर इतने आवाज उन्होंने गुजारे थे। एंड फवाद चौधरी साहब आई रियली एम सॉरी कि आपने जो गूगल के रेट्स निकाले थे वो रेट्स नहीं थे, क्योंकि उसके हिसाब से इतना खर्चा नहीं बनता है। खैर दिस इज इट फॉर टुडे एंड वी विल सी यू इन द नेक्स्ट एपिसोड वेरी सून। रिव्यू रह गया फिर से। ओह माय गॉड नेक्स्ट में। ओके बाय बाय।